और आपके तवज्जुह से पूरे पाकिस्तान को अस्सलाम वालेकुम। आज आपको यहाँ ज़हमत देने का मकसद आपको पाक सरज़मीन पार्टी के मौक़िफ़ से आगाह करना है। जो परसों जो बजट आया है सिंध हुकूमत का, उस हवाले से आपको आगाह करना है। पाक सरज़मीन पार्टी इस अवाम मुखालिफ और लफाजी से भरपूर बजट को यकसर मुस्तरद करती है और मैं इस मौके पे ये कहना चाहता हूँ कि वज़ीर आला सिंध जनाब मुराद अली शाह साहब ने अपनी तकरीर के इब्तिदाइया में ये बात की कि उन्होंने माज़रत की सबसे पहले कि मैं इस दफ़ा किसी भी अपोजिशन जमात से, दीगर सियासी जमातों से इस दफ़ा मुशावरत नहीं कर सका। और अच्छी बात है माज़रत करना, उन्होंने माज़रत की और उन्होंने कहा कि मैं आने वाले दिनों में इसी बजट सेशन में सियासी जमातों से मुशावरत करके उनकी तजावीज़ को इस बजट में शामिल करूँगा। और उनके जुमले बजट स्पीच जो वेबसाइट पर है वो, और जो किताब जो जारी हुई उसमें उर्दू में ये जुमले लिखे गए कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मुफाहिमत पे, सियासी हम आहंगी पे यकीन रखती है, सियासी जमातों के पास जाती रही है और जाती रहेगी, लेकिन ये गैर जमहूरी तर्ज़ अमल किसी तौर पे भी अगर तज़किया किया जाए तो अमल और कौल और फ़ेल में शदीद तज़ाद है। और मैं इस मौके पे इस गैर जमहूरी तर्ज़ अमल की शदीद मज़म्मत करता हूँ कि ये तर्ज़ अमल इंतहाई अफसोसनाक है। साथ साथ मुझे हैरानी है, मुझे हैरत है सिंध के बाशिंदे होने की हैसियत से, एक पाकिस्तानी होने की हैसियत से, कि इसी सिंध असम्बली के अंदर एक अपोजिशन भी मौजूद है, उसमें मुख्तलिफ़ सियासी जमातें भी शामिल हैं, लेकिन मैं ख़ास तौर पे जो बड़ी अपोजिशन जमात है उसको ये कहना चाहता हूँ कि ये मुराद अली शाह साहब इसका बरमला एतराफ़ नहीं करते तो ये उहदा भी नहीं खुलता कि भाई आपसे किसी ने तजावीज़ ली नहीं, आपने इस पर एतराज़ किया ही नहीं, आपने सिर्फ उस बजट सेशन में बैठ के तो कैमरा और गैलरी को खुश किया, लेकिन आपने आवाम के लिए कोई आवाज़ नहीं उठाई। आपने किसी तौर पे भी आवाम को ये ऑन बोर्ड नहीं किया कि जनाब ये शदीद ज़्यादती की गई है। मुराद अली शाह साहब अगर इस बात का अयादा नहीं करते कि उनसे गलती हो गई है और वो इसको सही करेंगे, तो अपोजिशन की तरफ से तो मुकम्मल खामोशी थी। मैं दीगर अपोजिशन जमातों की बात नहीं कर रहा, लेकिन जो बड़ी अपोजिशन जमात है जिसके पास ये मनसब है, उसने खामोशी इख्तियार करके क्या मैसेज आ गया है। ये 10 साल हो गए सियासी मुफाहिमत के नाम पे, इस सियासी गठजोड़ के नाम पे, और मैं फिर आवाम को कहता हूँ कि चौकन्ना होने की ज़रूरत है। आवाम को एक बार फिर से आवाम के हुकूक़ को भुलाकर फिर से आवाम के हुकूक़ का सौदा कर लिया गया है। और जो बात इतने दिन से आ रही थी कि मुफाहिमती हवा चल पड़ी है, उसका शाखसाना हमने असम्बली में देख लिया। और अपोजिशन की तरफ से 5 जून से पहले ये बात की जाती तो हम इस बात को मानते। मुराद अली शाह साहब नहीं कहते, किसी को नहीं पता चलता। हम कहते कि जी उसी तरह अपोजिशन ने ट्रेडिशनल रविश को अपनाते हुए, एक रिवायती रविश को अपनाते हुए शोर शराबा किया। लेकिन सद अफसोस है, एक जमहूरी दौर में एक जमहूरियत के लिए कुर्बानियाँ देने वाली सियासी जमात की तरफ से इस किस्म का तर्ज अमल, और उसके बाद अपोजिशन की तरफ से भी मुजरिमाना खामोशी क्या जाहिर कर रही है कि जी आखिरी साल है, 10वां बजट है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का, और उसमें जिस तरह से खामोशी है, अल्फाज के जिस तरह से ज़खायर, अल्फाज के
जिस तरह से समुंदर और मोती मैं कहूँ कि बहाए गए, वो अपनी जगह एक डिबेट है। मैं इस मौके पे विफाक से भी कहता हूँ कि जी आप सिंध के साथ क्या कर रहे हैं? आप पाकिस्तान के सबसे बड़े माशी हब के साथ क्या कर रहे हैं? मैं सूबा सिंध की हुकूमत से कहना चाहता हूँ, ये कल के अखबारात हैं, ये कल के अखबारात हैं जिनकी सुर्खियाँ चीख चीख के आपकी कारकर्दगी, आपके झूठे दावों की कलई खोल रही है। ये डॉन अखबार का पेज है जो कह रहा है कि नो स्पेशल पैकेज फॉर कराची इन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट ईयर्स इलेक्शन। ये सुर्खी है, ये पाक सरजमीन पार्टी नहीं कह रही, कोई सियासी जमात नहीं कह रही, ये इस मुल्क के अखबारात कह रहे हैं जो आपकी कारकर्दगी की कलई खोल रहे हैं, आपके दावों की कलई खोल रहे हैं कि आपने कोई स्पेशल पैकेज कराची समेत किसी भी डिवीज़न के लिए, डिस्ट्रिक्ट के लिए ऐलान करने की जहमत नहीं की। इसी तरह से ये एक और सुर्खी है, सुर्खियों की भरमार है। लोएस्ट प्रोविंशियल एलोकेशन फॉर कंट्रीज फाइनेंशियल हब। ये मैं आपके तवज्जुह से पूरे पाकिस्तान को, पूरी दुनिया में बसने वाले पाकिस्तानियों को और पाकिस्तान पे जो लोग काम करते हैं, पाकिस्तान के हवाले से जिनकी रिसर्च है, जो मुख्तलिफ अहदाफ के हवाले से काम करते हैं, मैं उनकी तवज्जो मबजूल कराना चाहता हूँ। मैं कहना चाहता हूँ कि लाहौर के लिए अगर 700 अरब रुपए मुख्तस किए जाते हैं, इस्लामाबाद के लिए अगर 37 अरब रुपए मुख्तस किए जाते हैं, तो भाई कराची कहाँ खड़ा है? कराची के साथ आप क्या कर रहे हैं? आप कराची समेत सिंध के दीगर डिवीजन और डिस्ट्रिक्ट के साथ क्या कर रहे हैं? ये मैं नहीं कह रहा, ये पाक सरजमीन पार्टी नहीं कह रही, ये कोई सियासी जमात नहीं कह रही, ये इस मुल्क के अखबारात कल भरे पड़े इन सुर्खियों से। ये एक और अखबार है, ये अखबार कह रहा है कि जी सिंध के बल्दियाती इदारों को आपने कुल 71 अरब रुपए दिए, जिसमें से जिसके अंदर रिकरिंग एक्सपेंसेस, जिसके अंदर रेवेन्यू के एक्सपेंसेस, जिसमें तनख्वाहें शामिल हैं, आपने ये किया है। आपने ये किया है 1 ट्रिलियन 430 मिलियन के बजट के साथ, 1 खरब 43 करोड़ के बजट में ये किया है आपने, सॉरी 10 खरब। इसी तरह से ये अखबार है, ये चीख चीख के कह रहा है कि थर में क्या हो रहा है, थर में बच्चों की अमवात की तादाद कहाँ तक पहुँच गई, में अमवात की तादाद किस तरह तेज़ी से बढ़ती चली जा रही है, लेकिन कोई जूं किसी जगह नहीं रेंग रही। इसमें भी एक और ख़बर है, मैं उस पर आऊँगा इसके बाद, लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ कि भाई आपके दावे आपके एक्शंस के साथ नहीं जा रहे, बहुत बड़ा तजाद है। सिंध का बजट आ गया, बजट में एलोकेशन सबने देख ली, जो बातें की गई वो सबने सुन ली। मैं यहाँ पे कुछ हक़ाइक़ आपके सामने रखना चाहता हूँ। कराची की आबादी 2.5 करोड़ 3 करोड़ है, वफाक क्या रख रहा है? 20 अरब रुपए। इसका मतलब है कि आप कराची के एक शहरी के लिए पूरे साल में 750 रुपये मुख्तस कर रहे हैं, पूरे साल में। सूबाई हुकूमत क्या कर रही है? कराची के लिए ऐलान किया है कि 8 अरब के नए प्रोजेक्ट और 12 अरब के ऑनगोइंग प्रोजेक्ट। पाक सरजमीन ने ये मुतालबा किया कि जी वफाक 100 अरब रुपये दे, सूबा सिंध 100 अरब रुपये दे। किस बुनियाद पे? नेशनल फाइनेंस कमीशन के बुनियाद पे कि जी अगर पाकिस्तान की आबादी का 10% सिंध में रहता है
تو آپ جب یہاں سے 67% لیتے ہیں تو آپ اس کو 10% ہی دے دیں پی ایس ڈی پی کا. نہیں, کوئی جو کسی طرف نہیں رہیں گی. انہی پیسوں کی بنیاد پہ پورے پاکستان میں منصوبوں کا اجرا کیا جاتا ہے, فیتے کاٹے جاتے ہیں, تختیاں لگائی جاتی ہیں, لیکن کوئی آواز نہیں, کوئی اس کے لیے سنجیدگی کا کوئی معیار نہیں. اسی طرح سندھ کی 50% آبادی ہے کراچی میں سندھی بولنے والا بھائی رہتا ہے میرا پاکستانی, پنجابی بولنے والا, پختون بولنے والا, اردو بولنے والا, سرائکی بولنے والا, بلوچ بولنے والا. غرض کے کراچی منی پاکستان ہے. کراچی 90% ریونیو جنریٹ کر کے سندھ کو دے رہا ہے. جواب میں کیا مل رہا ہے؟ 12 ارب روپے آن گوئنگ اسکیمز پہ, 8 ارب روپے نئی اسکیمز پہ. اتنی باتیں, اتنا شور مچانے کے باوجود یہ آپ کی طرز حکمرانی ہے. یہ آپ کا آخری بجٹ 10واں سال کا بجٹ تھا, 10ویں سال کا بجٹ تھا, اس پہ یہ ساری باتیں ہو رہی ہیں. کراچی کے لیے آپ نے 8 ارب روپے دے دیے. آپ نے 344 ارب روپے کی اے ڈی پی کے اندر 8 ارب روپے کراچی کو دیے ہیں. اعداد و شمار ہر آدمی خود نکال سکتا ہے کہ اس کا کیا مطلب ہے. کہ 2.5% اے ڈی پی کا 20 ارب سے بھی لگا لیں, چلیں 5%, 10% یہ کر رہے ہیں آپ. ایک عام سندھی کے لیے, ایک عام پاکستانی کے لیے آپ 700-800 روپے پورے سال میں رکھ رہے ہیں. آپ اس سے کیا کیا لے رہے ہیں؟ جی ایس ٹی 15%. بجلی کا بل دینے جائے تو ایک عام صارف 22% لائن لاسز دے چوری کے نام پہ. بجلی آئے نہ آئے بل اسی طرح. یو پی ایس لگائے تو یونٹوں میں اور اضافہ ہو جائے. یہ کیا ہو رہا ہے؟ سندھ کے ساتھ سوتیلی ماں کا سلوک کیا جا رہا ہے. یہ وزیر اعلیٰ صاحب بھی یہ بات کر رہے ہیں, گیس کی, بجلی کی, پانی کی بات کر رہے ہیں, وہ بھی وفاق سے رو رہے ہیں. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعلیٰ صاحب, جب آپ صوبائی خود مختاری کی بات کرتے ہیں, جب آپ نیشنل فائنینس کمیشن کی بات کرتے ہیں, تو بھائی آپ اس سے نیچے کیوں نہیں دیکھتے؟ آپ کے پاس کیا صوبائی فائنینس کمیشن کا کوئی تصور نہیں ہے؟ کیا پروونشل فائنینس کمیشن کا اجرا نہیں ہونا چاہیے؟ کیا آبادی کی بنیاد پہ, غربت کی لکیر سے نیچے رہنے والے افراد کی بنیاد پہ, رقبے کی بنیاد پہ کوئی فیصلہ نہیں ہونا چاہیے؟ کیا سندھ کے تمام اضلاع کو ان کی آبادی کی بنیاد پہ کیا وسائل نہیں ملنے چاہیے؟ ہم نے یہ مطالبہ کیا کہ جی آپ حیدرآباد کے لیے آپ 50 ارب روپے دیں. جی وفاق سے بھی کہا, صوبے سے بھی کہا, لیکن نہیں. پورے حیدرآباد ڈویژن کے تمام ڈسٹرکٹس کو, ٹھٹا, بدین, ٹنڈو الیار, حیدرآباد اور اس سے ملحقہ مٹیاری, جتنے ڈسٹرکٹس اس کے اندر لگتے تھے 9, اس کے اندر ٹوٹل 18 ارب روپے کی ایلوکیشن رکھی ہے. میں ایک بات آپ کے سامنے آج رکھنا چاہتا ہوں کہ جناب بجٹ کے نام پہ آپ جو باتیں کر رہے ہیں 344 ارب روپے کی, پچھلے سال پہ تو نظر ڈال لیں. 2016 اور 17 کے مالی سال میں آپ نے 255 ارب روپے کا بجٹ اناؤنس کیا تھا. 31 مئی تک آپ اس میں سے 207 ارب روپے جاری کر پائے 31 مئی تک, اور اس 207 ارب روپے میں سے 135 ارب روپے استعمال ہو سکے, یوٹیلائز ہو سکے 31 مئی تک. یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ آپ کی ویب سائٹس کہہ رہی ہیں, یہ سندھ گورنمنٹ کی فائنینس ڈپارٹمنٹ کی ویب سائٹ کہہ رہی ہے. 2015-16 میں آپ نے بجٹ اناؤنس کیا, 162 ارب روپے کی اے ڈی پی اناؤنس کی, 139 روپے آپ جاری کر پائے, 78 ارب یوز کر پائے. آپ کا کیا ہے؟ آپ تو کہہ دو ہزاروں ارب روپے ہم نے مختص کر دیے. یار کس کی ہمت ہے, کس کی جرت ہے جو آپ سے سوال کر سکے بھلا؟ اسمبلی میں بیٹھے ہوئے لوگوں نے تو یہ کرنا نہیں ہے.
ایسی اپوزیشن ہے ماشاءاللہ کہ جب وزیر اعلیٰ کا انتخاب ہو تو اس سے بھاگ جائیں، جب بات کرنی ہو حقوق کی اس سے بھاگ جائیں، حقوق ریلی نکالیں تو ان کو پی ایس پی یاد آ جائے۔ تو بھائی جس کے خلاف نکال لو اس کے خلاف تو بات کر لو، وہ ہو نہیں رہا، اسمبلی میں آواز لگ نہیں رہی۔ نصف کے 8 ووٹ ٹوٹل مراد علی شاہ صاحب 8 ووٹ زائد لے کر وزیر اعلیٰ بن گئے، اپوزیشن نے نہیں روکا ان کو۔ یہ کس قسم کی مفاہمت ہے؟ یہ کس طرح سندھ کے حقوق کا سودا کیا جا رہا ہے؟ یہ کون سی مفاہمت کے نام پہ گٹھ جوڑ ہے؟ میں مراد علی شاہ صاحب سے کہتا ہوں 10واں سال تھا پاکستان پیپلز پارٹی کا، آپ کے الفاظ ہیں جو آپ نے کوٹ کیے کہ جب مجھے وزارت اعلیٰ ملی تو مجھے کراچی جو ملا وہ شکستہ حال کراچی تھا، آپ کے الفاظ ہیں۔ آپ نے کہا جی کراچی فارغ ہو چکا تھا جب مجھے دیا گیا، جب مجھے وزارت اعلیٰ کے منصب پر فائز کیا گیا۔ آپ نے خود اس کا برملا اعتراف کیا 8 سالوں میں۔ آپ کے وزراء پورے سال یہ کہتے رہے کہ جی فرق نظر آئے گا، فرق نظر آئے گا، ایک چینج آئی ہے، اب آپ فرق دیکھیں گے۔ تو جی یہ یوٹیلائزیشن، یہ اعداد و شمار، کوئی فرق نہیں نظر آ رہا۔ آپ کی نیت بہت اچھی ہوگی، آپ کی باتیں بہت اچھی ہوں گی، آپ کے دعوے بہت اچھے ہوں گے، لیکن آپ کے اعداد و شمار اس کو ظاہر نہیں کر پا رہے۔ آپ نے جس طرح سے ایلوکیشنز کی ہیں، ہم نے مطالبہ کیا کہ تمام ڈسٹرکٹس کے لیے آپ پیکیج اناؤنس کریں، آپ نے کسی بھی ڈسٹرکٹ کے لیے آپ نے پیکیج اناؤنس کرنے کی زحمت نہیں کی۔ جہاں آپ خطیر رقم لگا چکے ہیں ان ڈسٹرکٹس کی بھی حالت زار میں کوئی فرق نہیں آ رہا، وہاں بھی کوئی تبدیلی نہیں آ رہی۔ جو صورتحال مختلف انفراسٹرکچر کی ہے وہ بھی سب کے سامنے ہے۔ آپ وفاق سے زیادتی کا رونا روتے رہتے ہیں، لیکن آپ جس طرح سے ڈسٹرکٹس گورنمنٹس کو چلا رہے ہیں وہ بالکل اسی طرح سے ہے کہ جس طرح آپ کا رونا ہے، اسی طرح نیچے میئر صاحبان کا رونا ہے آپ کے ساتھ۔ آپ کسی طور پہ بھی اختیارات کو نچلی سطح پہ منتقل کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے۔ 10 سال ہو گئے، 10واں بجٹ آ گیا، لیکن ابھی بھی صرف بات جو ہے وہ مستقبل میں کی جا رہی ہے، مستقبل کا صیغہ استعمال کیا جا رہا ہے۔ کراچی، حیدرآباد، میرپور خاص، نواب شاہ، سکھر، لاڑکانہ، خیرپور، کشمور، جیکاباد، شکارپور، دادو، ٹھٹا، بدین، تھر پارکر، مٹھی، کہاں کہاں کا نام لیا جائے، سب کو میرے خیال سے ایک ہی لائن پہ لانے کی شاید کوشش کی جا رہی ہے کہ پسماندہ ترین سارے ڈسٹرکٹ بن جائیں۔ تو میں ایک بار پھر یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ پاک سرزمین پارٹی کا مطالبہ وفاق سے اور صوبے سے جو مطالبہ ہے، میں ایک بار پھر اس مطالبے کو دہراتا ہوں کہ جی آپ کراچی، حیدرآباد، نواب شاہ، لاڑکانہ، میرپور خاص، سکھر کو آپ اسپیشل پیکیج دیں۔ ہم نے کراچی کے لیے وفاق اور صوبے سے 100 ارب مانگے، حیدرآباد کے لیے 50 ارب روپے مانگے، دیگر اضلاع کے لیے ہم نے 25 ارب روپے مانگے، لیکن نہیں، 344 ارب روپے میں سے کیا وزیر اعلیٰ صاحب کیا کراچی کے لیے کوئی پیکیج اناؤنس نہیں کر سکتے تھے؟ کیا کراچی کے لیے، کیا وہ نصف آبادی کے لیے 100 ارب روپے نہیں رکھ سکتے تھے؟ 33% ہی بنتا نا ان کی اے ڈی پی کا۔ نہیں، بلاول بھٹو صاحب نے جو چیئرمین ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے، انہوں نے کہا جی ہم نے 50 ارب روپے رکھے ہیں۔ میں ان سے کہتا ہوں اعداد و شمار میں کہیں 50% نہیں ہے، آپ اعداد و شمار دیکھ لیں کہ 8 ارب روپے نئی اسکیموں کے لیے رکھا ہے۔ کس کو، کون جانتا ہے کہ وہ اسکیمیں اس سال پوری ہوں گی، کتنا پیسہ دیا جائے گا؟ آپ جو ایلوکیشنز ہے وہ آپ کی 55-60% ہے، یوٹیلائزیشن 55-60% مشکل سے آپ کر رہے ہیں۔ آپ جو بجٹ اناؤنس کر دیتے ہیں وہ تو آپ کر ہی نہیں پا رہے، آپ تو بھی بہت پیچھے ہے معاملہ۔ آپ اگر 344 ارب اناؤنس کر کے اگر آپ نے 150 ہی ریلیز کرنے ہیں، 200 ہی ریلیز کرنے ہیں، اس میں یوٹیلائزیشن ہی نہیں ہونی ہے، تو بھائی یہ اتنے بڑے بڑے فگرز دینے کا کیا آپ کہتے ہیں جی سیلز ٹیکس دے دیا جائے۔ آپ یوٹیلائزیشن تو پوری کر لیں پہلے، آپ کہتے ہیں جی اس کے اختیارات دے دیے جائیں آپ کو۔
تو بھائی آپ کے پاس پہلے آپ اپنی چیزیں تو صحیح کر لیں. آپ کے پاس جو آپ جمع کر رہے ہیں, جو آپ کے پاس ٹیکسز کی جو صورتحال ہے اس کو تو ایڈریس کر لیں. وہ بھی نہیں. تعلیم کا جو انحطاط ہے, تعلیم کا جو فقدان و معیار ہے, وہ ان اہداف میں پاکستان سندھ جو ہے وہ سب سے نیچے آ گیا صوبوں کے اندر. 77ویں نمبر پہ, 5% وہ اپنے اور مزید اسٹینڈرڈ سے گر گیا. جو صورتحال ہے وہ آپ کے سامنے. انفراسٹرکچر, صحت کی جو صورتحال ہے آپ کے سامنے. جو اہداف ہیں, آپ نے کہا جی ہم نے خواتین کی ترقی کے لیے, ہم نے بچوں کی غذائی قلت کو ایڈریس کرنے کے لیے اتنے پیسے رکھ دیے. تھر کے اندر صورتحال جاری ہے. اسی طرح سے تھر کے اندر بچوں کی اموات جاری ہے. کوئی صورتحال نہیں ہے. آپ لاکھ جتن کر لیں, لاکھ بجٹ رکھ لیں, آپ کے اہداف, آپ کے انڈیکیٹرز نہیں ثابت کر رہے. بچوں کی اموات کا سلسلہ نہیں رک رہا. تو خدا را اس کے لیے سوچیں. دیگر بیماریاں پھیلتی چلی جا رہی ہیں. پینے کے صاف پانی پورے سندھ میں نہیں ہے. جیکاباد کا پانی اٹھا کے دیکھ لیں, جانور بھی نہیں پی سکتا شاید اس کو. انسان کیسے پیے گا؟ RO پلانٹس لگائے گئے, بڑے اس کے زمین و آسمان کے قلابے میں لائے گئے. جو صورتحال ہے پورے سندھ میں وہ سب کے سامنے ہے. میں آپ سے یہ کہتا ہوں کہ جی خدا کے واسطے آپ ان چیزوں کو دیکھیں. آپ جس طرح سے ٹیکسز لگا رہے ہیں, جو پیسہ جمع کر رہے ہیں, آپ ریٹرن میں لوگوں کو کیا دے رہے ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھ چکا ہوں. میں ایک بار پھر کہتا ہوں کہ جی ہم بیٹھے رہے 18 دن کے دھرنے پہ. 14 مئی کو ہم ریلی مارچ پہ جمع ہوئے, لیکن آپ نے کوئی اس کے اوپر بھی توجہ نہیں دے رہے. آپ نے کہا جی GTS, آپ اس وقت ہم سے کہہ رہے تھے کہ جی گاربیج ٹرانسفر اسٹیشنز بنا لیں گے, کام شروع ہو گیا. اب آپ کہہ رہے ہیں بجٹ میں جی پیسہ رکھا جائے گا. آپ کچرا اٹھا کے, آپ کے پاس معاملہ ہی نہیں ہے کہ آپ اس کچرے کو کہیں شفٹ کر سکیں, تو آپ شفٹ کیا کریں گے اور ڈمپ کیا کریں گے؟ آپ K4 کے لیے وفاق نے چلیں 9.6 ارب جاری کر دیا, آپ نے بھی 6 ارب روپے رکھ دیے. بھائی فیز 2 تو کرتے آپ. فیز 2 کے لیے آپ پھر اگلے سال کا انتظار کریں گے, اگلی گورنمنٹ دیکھے گی. اس کا مطلب ہے اس کو آپ پانی کی ایلوکیشن کے لیے پھر وہیں پہ کھڑے ہوئے. ہم نے کہا جی 10 سال میں آپ 1200 کیوسیک بڑھائیے. کراچی کی جو کراچی کی ضرورت ہے نہیں بڑھ رہا. یہ خبر ہے, یہ کل کی خبر ہے جی بجلی کی فراہمی نہیں ہے. وزیر اعلیٰ صاحب نے خود کہہ دیا, پمپنگ اسٹیشنز نے کام کرنا چھوڑ دیا. کراچی میں 6 کروڑ گیلن پانی کی کمی ہو گئی. کوئی کسی طرف سے کوئی کہیں نہیں. وزیر اعلیٰ صاحب کہیں نکل جاتے ہیں, ان کے ساتھ وزراء کی ایک ٹیم ہوتی ہے, لیکن کسی اور کی طرف سے کوئی ایسی ہمیں دورہ کوئی پوچھتا ہوا نظر نہیں آ رہا کہ بھائی یہ پمپنگ اسٹیشن بند ہو گئے ہیں, 6 کروڑ گیلن پانی کی کمی ہو گئی ہے, تو کوئی بات کرے گا؟ آپ نے پھر کے الیکٹرک کو پیسے دے دیے جی. آپ نے ہیسکو سب کو پیسے دے دیے, وفاق اور سندھ نے. آپ پوچھ نہیں رہے کہ جی یہ آپ کہہ رہے جی شنگھائی الیکٹرک کو چلی گئی. یار کیسے چلی گئی؟ آپ نے پیسہ دیا ہے سالوں کا. آپ نے ان سے پوچھا جی کیا لگایا, کیا ہوا اس شہر کے ساتھ, کیا ہوا سندھ بھر میں سپلائی کے ساتھ؟ نہیں. رمضان کے ابتدائی ایام جس طرح پورے سندھ کی عوام نے, پاکستان کی عوام نے گزارے ہیں, وہ سب کے سامنے. انتہائی موسم کی شدت, بجلی کی عدم دستیابی, لیکن کوئی آواز کہیں سے نہیں لگ رہی. کہ الیکٹرک پہ کوئی بات نہیں کی جا رہی. ہم کہتے رہے کہ جی آپ کے الیکٹرک کے CEO کے خلاف مقدمہ درج کریں. دیگر سیاسی جماعتیں اس پہ آواز لگاتی رہیں, لیکن نہیں. آپ تو پوچھنے کے لیے ہی تیار نہیں ہے, کوئی آواز لگانے کے لیے تیار نہیں ہے اس بات پر. تو بھائی ان سے کون پوچھے گا؟ آپ جو کچھ کر رہے ہیں, اور آپ کی پشت پناہی پہ کے الیکٹرک جو کچھ کر رہی ہے, اس نے پورے سندھ میں جو کچھ کر دیا ہے, کون اس پہ جواب
जवाब तलबी करेगा। जब पता है कि इलेक्ट्रिक को उसको किसी ने पूछना ही नहीं है तो उसकी जो मर्जी है वो कर रही है, जो हेस्को की मर्जी है वो कर रही है, जो लेस्को ने करना है वो करेंगे। के इलेक्ट्रिक कहती है कि जी अपने अपने एग्रीमेंट में के इलेक्ट्रिक कह रही है कि जी 3000 मेगावाट हम प्रोड्यूस कर सकते हैं। आपके रिटन डॉक्यूमेंट्स हैं, आपने कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है, कोई नहीं पूछा भाई किधर है वो 3000 मेगावाट। शहर की तलब क्या है, रसद क्या है, डिमांड सप्लाई क्या है, नहीं, कोई इस पे बात नहीं हो रही कि जी 2300 2400 2600 अगर इस शहर की ज़रूरत है तो भाई वो बिजली किधर है जो 3000 मेगावाट के नाम पे के इलेक्ट्रिक को तमाम इस शहर की भागदौड़ दे दी गई। तो कोई पूछेगा या नहीं पूछेगा? 40 एमपीए है इस शहर के, 20 नेशनल असेंबली की सीटें हैं इस शहर से, कोई सवाल जवाब नहीं हो रहा। उनसे कोई नहीं पूछा कि भाई आपने 15% लाइन लॉसेस से बढ़ा के 22% लाइन लॉसेस कर दिए, तय हो गया, नेपरा ने अप्रूव कर दिया। हर सारिफ जो बिजली का बिल दे रहा है 22% बिजली की चोरी के भर रहा है। तो यार फिर तो बिजली नहीं जानी चाहिए, बिजली सारिफ को मिलनी चाहिए। बिजली आए ना आए 12-12 14-14 16 घंटे, लेकिन बिल उसी तरह आसमान से बातें कर रहा है, टैरिफ बढ़े चले जा रहे हैं। किस बात पे, क्यों? कोई आवाज़ नहीं है। रमज़ान पैकेज के नाम पे मुतालबा किया हमने, कोई कुछ नहीं, कोई सब्सिडी अनाउंस नहीं की गई। रोज़गार की बात हमने की, आपने कहा बजट में जी 49,000 लोगों को हम नौकरियां देंगे। मैं मुतालबा करता हूं कि जी आप ये नौकरियां मेरिट की बुनियाद पे दें, गैर सियासी बुनियादों पे दें। ये तकर्रियां सिर्फ और सिर्फ मेरिट की बुनियाद पे की जाए। ऐसे तमाम अवामिल जो नौकरियां बेचते हैं, जो अकरबा परवरी करते हैं, जो सियासी बुनियादों पे नौकरियां कर रहे हैं, उनको रोका जाए। यह मैं मुतालबा करता हूं वज़ीर आला सिंध से। इसी तरह से मैं एक और अफसोसनाक वाक़े की तरफ आपकी तवज्जो मबजूल कराना चाहता हूं कि 3 जून को अफ्तार से कुछ देर कबल न्यू कराची के इलाके में एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया। मैं पूरे पाकिस्तान से कहता हूं कि सोशल मीडिया पे आपने कैंपेन चलाई फलों के बाइकआउट की, बहुत अच्छी बात है। आपने गिरानी के ख़िलाफ़, आपने मुनाफा खोरों के ख़िलाफ़, आपने ज़ख़ीरा अंदोज़ों के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई, बहुत अच्छी बात है। हुकूमत से तो ये काम हो नहीं रहा, आपने आवाज़ उठाई। मैं पूरे पाकिस्तान के दर्दमंद लोगों की तवज्जो मबजूल कराना चाहता हूँ कि ये पहला वाक़या नहीं है। काला स्कूल के करीब 6 साला बासिम खान जो अपने बाप के साथ बाइक पे जा रहा था, अफ्तार से कुछ देर कबल अफ्तारी लेने के लिए उसको पतंग की एक डोर ने उसकी शहरक काट दी। वो बच्चा सिर्फ अपने बाप को इतना कह सका कि खून निकल रहा है। पतंगबाजी पे पंजाब में बात होकर, बसंत पे बात होकर सोशल मीडिया, सिविल सोसाइटी ने आवाज़ लगा लगा के उसको एक लगाम डलवाई। मैं आज कहना चाहता हूँ बासिम खान के वालिद के पास जब उनसे हमारी बात हुई, जब हम जनाजे में गए, कल मुस्तफ़ा कमाल साहब भी वहाँ गए परसों, तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि भाई खुदारा हुकूमत से भी कहना चाहता हूँ, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से कहना चाहता हूँ, चीफ जस्टिस ऑफ हाई कोर्ट सिंध से कहना चाहता हूँ कि खुदारा इस पर एक्शन लें, खुदारा इसके ऊपर एक्शन लें, इस कातिल डोर पे पाबंदी लगाएं। इस पतंगबाजी का से वो बच्चा जिसके खेलने कूदने की दिन थी, जो स्कूल जाता था, अपने माँ बाप की आँखों का नूर था, इकलौता बच्चा था, वो आज इस दुनिया में नहीं है। कोई एक आवाज़, कोई एमपीए, कोई एमएनए, कोई वज़ीर, वजारत आला, वजारत उज़्मा, कोई नोटिस नहीं, सब खामोश है। क्यों? कराची लावारिस है, सिंध लावारिस है, कोई आवाज़ नहीं, कोई असिस्टेंट कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर, कमिश्नर की तरफ से कोई आवाज़ नहीं, मेयर की तरफ से कोई आवाज़ नहीं। ये कैसी तर्ज हुक्मरानी है, ये कैसी मफादात का सौदा है कि इस तरह से कोई नोटिस नहीं। अभी कोई आपकी तवज्जो मबजूल करा देगा तो मीडिया कंजम्पशन के लिए आप नोटिस ले लेंगे।
बुलंदो बांग दावे कर देंगे, पलट के पूछेंगे भी नहीं। तो भाई इसके लिए प्रैक्टिकल इक़दाम किए जाएं। इसके लिए ये कातिल जो डोर है जो तेज़ मांझे से तैयार की जाती है, खुदारा इस पर पाबंदी लगाएं। खुदारा मज़ीद किसी बासिम खान, किसी काशिफ खान की औलाद को जड़ने से बचाएं, कोई इक़दाम करें। मैं ये पुरज़ोर मुतालबा करता हूँ, मैं कहता हूँ कि इस तरह की सरगर्मी मशागिल पे पाबंदी लगाई जाए, इस किस्म के डोर के इस्तेमाल पे पाबंदी लगाई जाए, जो इन आबादियों के जो वो आबादियाँ कि जहाँ पे शायद शौक़ इसी तरह नौजवान अपने पूरे कर सकते हैं, वहाँ चूँकि तफरी सरगर्मी कोई और नहीं, तो इसी से अपने दिल बहला रहे हैं। तो भाई आप तफरी मशागिल के लिए, रिक्रिएशनल एक्टिविटीज़ के लिए कुछ तो करें। बड़ा हिस्सा है नौजवान इस आबादी का, तो क्या करेगा इसके अलावा? तो ऐसे इक़दाम करें कि वो सेहतमंदाना मुस्बत सरगर्मियों की तरफ माइल हों। ऐसी चीज़ों पे पाबंदी लगाई जाए कि जिससे जानों के जाने का एहतमाल ख़दशा है। यह मैं पुरज़ोर मुतालबा करता हूँ, मैं सोशल मीडिया से, सिविल सोसाइटी से ये मुतालबा करता हूँ, उनसे कहता हूँ कि खुदारा आगे बढ़िए, हम सब मिलकर अपना अगर रोल प्ले करेंगे, अपना किरदार अदा करेंगे, तो कोई दूर नहीं है, हुकूमत करे ना करे, कोई एक्शन ले या ना ले, हमारे आपके इत्तेहाद से हम इस कातिल डोर की पे पाबंदी लगा सकते हैं। हम लोगों को ये अवेयरनेस दे सकते हैं कि खुदारा बच्चों को मरने से बचाओ। जब हम थर की बात करते हैं तो फिर मैं ये भी बात करता हूँ कि कातिल डोर हर 2 महीने 3 महीने पे कहीं ना कहीं किसी बच्चे की जान ले लेती है। मैं वापस बजट की तरफ आता हूँ। रोड इंफ्रास्ट्रक्चर, ट्रांसपोर्ट, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट, हेल्थ, एजुकेशन, दीगर इदारे, उसके लिए जो सूरत हाल है, 10 बरसों में आज दावे नहीं होने चाहिए थे। 10 बरसों में आपकी यूटिलाइजेशन आज कुछ नहीं तो 75% तो हो जाती, कुछ नहीं तो 80-90% तो चली जाती कोशिश कर आके, वो भी नहीं। इंडिकेटर्स नीचे, यहाँ के पैसों से कहीं और मंसूबों का इजरा, यहाँ के पैसों से, सिंध के पैसों से किसी और जगह फीते काटने का अमल, कराची के पैसों से किसी और जगह आप करें, सबके साथ करें, सबके साथ फिर बराबरी का सलूक करें। आप अनाउंस तो कर देते हैं कि जी फला जगह के लिए हमने इतने पैसे लगा दिए, लेकिन लाड़काना के लिए अगर आपने 9 अरब आपने अगर लाड़काना के लिए 90 अरब का पैकेज अनाउंस किया था, तो वो किधर लगा? ग्राउंड रियलिटी सबके सामने है। कराची के लिए पिछले साल 10 अरब रुपए का आपने एक चंक रखा था, वो भी यूज़ नहीं कर पाए, वो भी यूटिलाइजेशन नहीं हो पाई। आपकी ओवरऑल ही यूटिलाइजेशन जब 55% है, तो फिर क्या कराची, क्या कश्मीर, सबके लिए वही आपने एक साझा मामला किया हुआ है, सबके ही आपने एक लाठी से आंका हुआ है। अजीब सूरत हाल है। मैं अपनी बात इस उम्मीद के साथ, इस मुतालबे के साथ मुकम्मल करता हूँ कि वफाक और सूबा, वज़ीर आज़म, वफाकी वज़ीर ख़जाना, वज़ीर आला सिंध से मैं ये मुतालबा दोहराता हूँ कि जो खुदारा सिंध के साथ ज़्यादती का सिलसिला बंद करें। सिंध को उसके आबादी के हिसाब से आप PSDP में और सिंध के डिस्ट्रिक्ट को ADP में प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन की बुनियाद पे आप उसके लिए बजट एलोकेशन करें। मैं आप तमाम दोस्तों की आमद पे शुक्रगुजार हूँ, और मैं साथ साथ बजट का भी सिलसिला जारी है। बजट पे मज़ीद हम बात करते रहेंगे, अपने मुतालबात दोहराते रहेंगे, K इलेक्ट्रिक पे, GTS पे, K4 फेज़ 2 पे, S3 पे, इन तमाम मंसूबों पे हम बार बार सब पे ये बात होती रहेगी, बार बार हम मुतालबा दोहराते रहेंगे। जो ऐवान के इख्तिदार में जो लोग बैठे, हम बार बार उनको झंझोड़ते रहेंगे कि वो इसकी तरफ तवज्जो दें। आपका बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद। देखिए, आपकी बात दायरा, आपका मौक़िफ़ भी वही है जो हमारा मौक़िफ़ है, और सिंध के अवाम के बच्चे की दिल की आवाज़ है। देखिए, हमारी कैंपेन जारी है, अप्रैल से हमारी कैंपेन जारी है। हम एक फ़ेज़ में गए, दूसरे फ़ेज़ में गए, रमज़ान आ गए बीच में। हमारे इसी तरह से हमारी एहतिजाजी मुहिम जारी रहेगी। हम इस पे हम प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर रहे हैं जहाँ ज़रूरत है, लेकिन हम आवाम को मुतहर्रिक करने का अमल जारी रखेंगे, मोबलाइज़ करते रहेंगे, उनको अवेयरनेस देते रहेंगे
اور عوام کے تعاون سے، عوام کے ساتھ مل کے ہم آواز لگاتے رہیں گے، اور یہ ہمارا کام ہے۔ ہم ایوان میں بیٹھے ہوئے نہیں ہیں، ہم ایوان سے باہر ہیں۔ ہمارے ساتھ جو ہم جتنے بھی لوگ ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، لیکن میں کہتا ہوں کہ اس کو ایک طرف کرتے، ہر آدمی کی دل کی آواز ہے، ہم اس کی آواز اٹھاتے رہیں گے۔ ہماری یہ احتجاجی کیمپین جاری رہے گی اور ہم اس پہ آواز اٹھاتے رہیں گے کہ الیکٹرک ہو، جتنے بھی ایشوز ہیں ہم آواز اٹھاتے رہیں گے۔ اور آپ نے بہت اچھی نشاندہی کی کہ جس طرح سے یہ جو مختلف ہاؤسز ہیں، گورنر ہاؤس اور سی ایم ہاؤس، اس کے لیے جو پیسے رکھے جاتے ہیں، ان پہ مختص کیے جاتے ہیں، اس میں کمی کا مطالبہ کرتے ہیں کہ جی آپ جس طرح سے اس پہ ایلوکیشن کر رہے ہیں وہ دیگر پروجیکٹس کے لیے کریں، وہاں پہ چیزوں کو بہتر بنانے کے لیے اپنے عملی اقدامات اور کاوشیں کریں۔ دیکھیں جی، اس میں بات یہ ہماری طرف سے ریزائن جا چکے ہیں۔ میں آپ کے دوست سے پھر مطالبہ کر دیتا ہوں کہ جی ان ریزائن کو اپروو کرا دیا جائے۔ ان ریزائن کو جنہوں نے اپروو کرنا ہے، اسپیکر ہوں، ان کا یہ کام ہے کہ اس کو اپروو کر دیں، اور ہماری طرف سے، ہمارے اراکین اسمبلی کی طرف سے وہ وہاں سے دستبردار ہو چکے ہیں، اور جن کی سیٹس تھی ان کو مبارک ہو وہ سیٹیں۔ اور ہماری جو میری سیٹ پہ، افتخار عالم صاحب کی سیٹ پہ، اشرف منگی صاحب کی سیٹ پہ الیکشنز ہو چکے ہیں، اور جن کا کام ہے اپروو کرنا وہ اس کو اپروو کریں، اور اس کے بعد جو پروسیس ہے اس کو بالکل جاری کر دیں۔ اس کے اندر دیکھیں، اس پہ پاک سرزمین پارٹی کا موقف واضح ہے، جماعت اسلامی بھی اس پہ آواز اٹھا رہی ہے، اور کہیں سے خاموشی ہے۔ تو آپ نے نشاندہی کی، میں اس میں ظاہر ہے میرے پاس کوئی ثبوت نہیں کہ میں اس سے بات کروں جو بات پبلک میں ہو رہی ہے۔ دیکھیں، اس میں بنیادی طور پہ بات یہ ہے کہ اگر جنہوں نے فیصلہ کرنا ہے، وفاق نے اور صوبہ سندھ کی حکومت نے فیصلہ کرنا ہے، ان کا یہ فرض بنتا ہے کہ وہ عوام کی اس احتجاج کو دیکھیں۔ یہ جو احتجاج ہو رہا تھا کراچی کی سڑکوں پہ، یہ کوئی جماعت تو نہیں کرا رہی تھی، لوگ خود از خود نکلے ہوئے تھے پرامن طور پہ اپنے جذبات کے۔ کیا کریں گرمی میں کتنی دیر تک کوئی گھر میں بیٹھ سکے گا؟ چھوٹے چھوٹے گھروں کے اندر جہاں ہوا مشکل سے آ رہی ہو، اندھیرے میں آدمی کیسے بیٹھے گا روزے کی حالت میں؟ تو لوگ نکل کے اپنا ایک پرامن احتجاج ریکارڈ کرتے رہے، لیکن جن کے کرنے کا کام ہے اگر وہ اس کو نہیں کر رہے تو وہ عوام کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں، عوام کے ساتھ بڑی شدید زیادتی کے مرتکب ہو رہے ہیں، اور ان کو چاہیے کہ عوام کی اس آواز کو سنیں اور سمجھے۔ اب عوام میں اگر یہ بات آ رہی ہے کہ جی یہ سیاسی جماعتیں ہی دشمن ہیں، وہی ان کے لیے آواز نہیں اٹھا رہے، تو ہر سیاسی جماعت کو اپنا محاسبہ کرنے کی ضرورت ہے کہ اگر کسی کے لیے بات کی جا رہی ہے تو کیوں کی جا رہی ہے، اور اس کے لیے ہر سیاسی جماعت کا فرض بنتا ہے کہ اپنا کردار ادا کریں۔ جو لوگ کر رہے ہیں خوش آئند ہے، میں ان کی کاوشوں کو سراہتا ہوں کہ وہ اس پہ نکلے ہیں اور بات کر رہے ہیں۔ اور اسی طرح میں آصف بھائی کی طرف سے بہت اچھا پوائنٹ آ گیا، عوام سے بھی کہتا ہوں کہ خدا را آپ اپنا کردار، جب الیکشن آ جائیں تو آپ اپنا کردار ادا کریں، پھر انہی کو جب آپ ووٹ ڈال دیتے ہیں اپنے اپنے علاقوں کے بااثر افراد کو، وہ پھر کسی بھی سیاسی جماعت کے ساتھ چلے جائیں، تو آپ کے حقوق کا سودا جو کرتے ہیں اس کو آئیڈینٹیفائی کریں اور ان کو ووٹ دینے سے گریز کریں، اپنے جمہوری حق کو صحیح سمت میں استعمال کریں۔ بہت شکریہ۔